هذا الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. لا نہیں اقسم میں قسم کھاتا ہوں بهذا البلد اس شہر کی، وأنت اور آپ حل رہنے والے ہیں بهذا البلد اس شہر کے، ووالد وما ولد ووالدن اور والد کی قسم، وما ولد اور اس کی کہ جو اس نے جنا، لقد البتہ یقیناً، خلقنا ہم نے پیدا کیا، الانسان انسان کو، فی کبد مشقت کی حالت میں رہنے والا، ایحسب کیا وہ خیال کرتا ہے، اللہ یقدرہ اللہ یقدرہ کہ ہرگز نہیں قابو پا سکے گا، علیہ احد اس پر کوئی، یقول وہ کہتا ہے، اہلقت میں نے برباد کر ڈالا، مالا لبدا بہت سا مال۔ اہلقت کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ اہلقت مالا لبدا بہت سا مال لٹا دیا، ایحسب کیا وہ خیال کرتا ہے، الم یرہ احد الم یرہ کہ نہیں دیکھا اسے، احد کسی ایک نے، الم نجعل لہ عینین الم نجعل کیا ہم نے نہیں بنائی، لہو اس کے لیے، عینین دو آنکھیں، عین ایک آنکھ کو کہتے ہیں، اور اصل میں یہ ہوتا ہے عینان، عینان دو آنکھیں، یہاں پر ہے عینین، بس اس کی بھی ایک وجہ ہے، فی الحال وہ وجہ ابھی نہیں آپ کو بتانی، عینین دو آنکھیں، ولسانم وشفتین ولسانن اور ایک زبان، وشفتین اور دو ہونٹ، وہدیناہ اور ہم نے دکھا دیا اسے، النجدین دونوں راستے، فلقتحم العقبہ فلقتحم بس نہیں وہ داخل ہوا، العقبہ دشوار گھاٹی میں، وما ادراک اور آپ کیا جانیں، مل عقبہ گھاٹی کیا ہے، فک رقبہ فک کو چھڑانا ہے، اور رقبہ گردن یعنی گردن کو چھڑانا ہے، او اطعام او یا اطعام کھانا کھلانا ہے، فی یومن اس دن میں، ذی مسغبہ بھوک والے، یعنی بھوک والے دن میں کھانا کھلانا ہے، یتیما ذا مقربہ کسی یتیم کو، ذا مقربہ جو قریبی ہے، قربت والا ہے، یعنی وہ یتیم جو قریبی رشتہ داروں میں ہے، او مسکینا یا کسی مسکین کو، ذا متربہ جو مٹی میں ملا ہے، مٹی والا ہے یعنی مٹی میں ملا ہوا ہے یا خاک نشین ہے، ثم کان پھر وہ ہو، من الذین آمنوا ان لوگوں میں سے جو سب ایمان لائے، وتواصوا اور ان سب نے ایک دوسرے کو وصیت کی، بالصبر صبر کی، وتواصوا اور ان سب نے ایک دوسرے کو وصیت کی، بالمرحمہ رحم کرنے کی،
उलाइका अस्हाबुल मैमना, यही वो लोग हैं अस्हाबुल मैमना, दाएं हाथ वाले। वल्लदीन कफरू, वो लोग जिन्होंने कुफर किया भी आयातिना, हमारी आयात के साथ, हम अस्हाबुल मशअमा, वो नहूसत वाले हैं, यानी जिन्होंने हमारी आयात का इनकार किया वो नहूसत वाले हैं। अलैहिम नारुन, उन पर आग होगी, मुसदा, बंद की हुई, यानी जो हर तरफ से उनको घेरे हुए होगी, उनके ऊपर जैसे वो आग बंद कर दी जाए इस तरह वो आग होगी। ये सूरतुल बलद है। तो इस सूरत का आगाज ला से, जिसको इस ला का मानी होता है यानी नहीं, जो नफी के लिए इस्तेमाल होता है। तो उसके बाद अल्लाह ताला ने कसम खाई, ओ कसम बिहादल बलद, ओ कसम, मैं कसम खाता हूँ बिहादल बलद, इस शहर की। अब वो ला यहाँ पहले उसका माना कि नहीं, फिर उसके बाद कि उक़सिम बिहादल बलद, मैं इस शहर की कसम खाता हूँ। तो ये एक अरबी का एक अंदाज है कि बल्कि हमारी ज़ुबान में भी ये अंदाज इख्तियार किया जाता है। मिसाल के तौर पर किसी की बात का आप रद्द करना चाहते हैं और हकीकत बयान करना चाहते हैं, और कोई बंदा गलत बात आपको कह रहा है, गलत चीज़ फैला रहा है, तो उसको आप कहते हैं कि नहीं नहीं नहीं, फिर आप अपनी बात सुनाते हैं। और मुराद क्या कि नहीं, जो तुम कह रहे हो ये बात नहीं है, बल्कि जो मैं कहने लगा हूँ बात, वो सच है। आप किसी की बात सुन रहे हैं और वो गलत बात कर रहा है, तो उसको कहते हैं नहीं ऐसे नहीं, बात ऐसे जैसे मैं कह रहा हूँ, फिर आप अपनी बात सुनाते हैं। तो अरबी के अंदर भी इसी तरह ही है। और बाज ने इसको कहा कि ला जायद के तौर पर भी होती है बाज का। जैसे हम किसी को कहते हैं कि भाई खाना खा लो ना, और भाई आ जाओ ना। अब ये ना क्या है, ये एक जायद लफ्ज है बस। बात तो इतनी काफी, आ जाओ खाना खा लो, लेकिन हम कहते हैं खाना खा लो ना, भाई आ जाओ ना। और ये ना उस अपने जुमले के अंदर जरा वजन डालने के लिए हम कहते हैं। तो इसलिए ये बाज का ये ला जो गुफ्तगू होने लगी है, उस गुफ्तगू को जरा उसका वजन बनाने के लिए, उस बात का वजन बनाने के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो ला नफी के लिए भी है कि नहीं ऐसे नहीं है, कि इंसान जो कर रहा है, जो उसकी करतूतें हैं, वो दुरुस्त नहीं है, बल्कि इंसान की उन गलतियों को बयान करने के बाद दुरुस्त क्या है वो भी बयान कर दिया। तो लिहाजा पहले तो नफी की, ला नहीं, ओ कसम, मैं कसम खा के तुमको बताता हूँ कि असल क्या है। और कसम किसकी खाता हूँ, बिहादल बलद, इस शहर की। अब शहर कौन सा, वह अंत हिल्लुम बिहादल बलद, यानी वो शहर के जिसमें आप रहते हैं। कौन रहते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कौन रहते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिस शहर में आप रहते हैं उस शहर की मैं कसम खाता हूँ। फिर कसम खाई अल्लाह ने वालिद व मा वलद, कसम खाई वालिद की। अब ये वालिद जो है, मुराद से हजरत आदम अलैहिस्सलाम, बाद मुफस्सरीन ने, या हर वालिद भी हो सकता है, वह वलद, और जो उसने जना, यानी इंसान की कसम है कि इंसान जो वालिद भी है वो वलद भी है, यानी इंसान जो वालिद की हैसियत भी है, और कभी यही इंसान एक लड़के की सूरत में, बेटे की शक्ल में भी होता है। तो इस इंसान की असल में ये कसम है। तो कसम है वालिद की और उसकी जो उसने जना। उसके बाद जवाब कसम में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, लक़द खलक़नल इंसान फी कबद, कि बेशक इंसान को हमने बड़ी मुशक्कत में पैदा किया है। इंसान को हमने, यानी इंसान जो है वो एक ऐसी हालत में रह रहा है कि ये इंसान की जिंदगी मुशक्कत ही में गुजरती है। ऐसा करिए तो बंद कर दे यार,
ਧਿਆਨ ਜਾਂਦਾ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਸਕਰੀਨ ਪਰ, ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ। यानी इंसान की जो जिंदगी है ये अपनी जिंदगी में सारी जिंदगी मुशक्कत में गुजरती है। अगर आज खुश है तो कल गम है। सुबह का गया बेचारा मजदूरी करता है तो मजदूरी के ऊपर भी थकावट है, शाम को आएगा थका हारा, और बाज़ औक़ात घर में आकर भी मुशक्कत उठानी पड़ जाती है। घर में कोई काम काज करने पड़ जाते हैं, बच्चों के, बीवी के, माँ बाप के, और भी कोई मुशक्क़तें हैं, ज़रूरियात हैं, उसको करना पड़ जाती है। तो इंसान की ज़िंदगी मुसलसल मुशक्क़त में रहती है। बचपन आया तो बचपने में भी इंसान के लिए मुशक्क़त। अब बचपने में इंसान का स्कूल जाना है उसके लिए बड़ा मुशक्क़त का काम है, कोई आसान काम तो नहीं है। फिर बैग इतना उठा के जाना, फिर जनाब वो पढ़ाई करना, तो ये स्कूल लाइफ उसको बच्चे को पूछ के देखो कि वो उसके लिए कितनी और ख़ासकर नालायक बच्चों के लिए पूछ के देखिए आप, जो पढ़ना नहीं चाहते, उनके लिए तो मेरी मुसीबत है ये पढ़ाई। तो बंदा जब बड़ा हो जाता है, आगे जनाब उसकी जो दूसरी लाइफ शुरू होती है कामकाज करने की, तो वो भी एक मुशक्क़त है। फिर शादी होगी तो वो भी एक, फिर शादी के बाद नई मुशक्क़त है। तो पूरी ज़िंदगी अलगर्ज कि इंसान की ज़िंदगी मुशक्क़तों के अंदर ही गुजरती है। बीमारियां आ जाती हैं, कभी कोई मौत आ जाती है किसी के रंज और गम, नुकसानात, तो कई किस्म की मुशक्क़तें हैं जो इंसान अपनी ज़िंदगी में देखता है। अच्छा, अब ये इंसान की हकीकत तो अल्लाह ने बयान करी कस्में खाने के बाद। अब इन कस्मों को खाने के बाद इंसान की हकीकत बयान की, और बयान करने के बाद अब इंसान की जो उसकी एक जो आदत बन चुकी है, उसकी जो हालत बन चुकी है, अल्लाह ने उसका तज़किरा किया। अयहसबु अल्ला यक़दिर अलैहि अहद, अयहसबु, ये क्या समझता है, अल्ला यक़दिर अलैहि अहद, कि कोई भी इसके ऊपर काबू पाने वाला नहीं है। यानी ये इंसान कि जिसको ये समझना चाहिए था कि मैं एक कमज़ोर और एक हकीर और एक बेबस किस्म का इंसान हूँ, कि अल्लाह जब चाहे मुझे बेबस करके रख दे और अल्लाह जब चाहे मुझे तोड़ के रख दे, और मैं अपनी ज़िंदगी में ये सब तोड़ फोड़ देखता भी हूँ, ये सारी ऊंच नीच देखता भी हूँ, तो ये अगर आज मैं खुशहाल हूँ तो आने वाले वक्त में मेरे साथ वो सब कुछ हो सकता है। बीमार हो सकता हूँ, नुकसानात हो सकते हैं, अज़ियतें आ सकती हैं, आजमाइशें आ सकती हैं। तो ये इंसान जब खुशहाल होता है, मालो दौलत होता है इसके पास, को ओहदा होता है, तो इसके अंदर तकब्बुर आ जाता है और गुरूर पैदा हो जाता है। उस तकब्बुर और गुरूर के अंदर मुब्तला होके फिर ये अल्लाह की नाफरमानियाँ करता है, लोगों के ऊपर जुल्म करता है, बेदीनी की ज़िंदगी इख्तियार कर लेता है। तो उससे फिर अल्लाह का खिताब है, अयहसबु, ये क्या ख्याल करता है, अल्ला यक़दिर अलैहि अहद, कि इस पर कोई भी काबू नहीं पा सकेगा, इसके ऊपर किसी को कोई कुदरत हासिल नहीं है। अब अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं कि ये अपने तकब्बुर का और गुरूर का इजहार यूं करता है, यकूल अहलक्तु माल लुबदा, कहता है कि मैंने बड़ा माल बर्बाद किया जनाब, और मैंने बड़ा माल लुटाया जी। वो होते तो बड़े तकब्बुर वाले जिनके पास बड़ी दौलत होती है, तो वो अपने दौलत के नशे में अपने दौलत का जनाब लोगों को जो है ना उसकी एक दौलत की वजह से अपना एक रोब दिखाने की कोशिश करते हैं, और उसकी जो है अपनी वो एक कमजरफी का इजहार करता है, और लोगों के सामने अपनी दौलत का जो है ना उसका दिखावा करता है। और मैं बड़ा मालदार, मैंने तो इतने पैसे लुटा दिए, कभी मैंने परवाह ही नहीं की। मैं तो मेरा तो ब्याह शादी आ जाए तो देखो तुसी जनाब मैं नोटा की बारिश कर देना उत्थे, और मैं तो इतने इतने नोट ऐसे जनाब मैं जो है वो फजूल कामों के अंदर खर्च कर देता हूँ, और मैं तो जनाब कपड़ों के ऊपर इतने पैसे लगा देता हूँ, और मैं तो जनाब दावतों के प्रोग्राम पे इतने पैसे लगा देता हूँ। बतौर तकब्बुर ऐसे लोग जिनको दौलत का एक नशा होता है, और ख़ासकर आजकल ये नौ दौलतिये, और जिनको खासकर ये जनाब सोशल मीडिया के जरिए जिनको दौलतें मिल रही है ना, आप उनकी जरा हालत देखें आप,
कैसे कैसे जनाब वो वीलॉग बनाकर वो दौलत की चमक लोगों को दिखाते हैं और लुटा रहे हैं जनाब। कहीं नाच गानों की महफिलों में लुटा रहे हैं, कहीं शादी ब्याह पर लुटा रहे हैं, कहीं किसी सालगिरह के प्रोग्राम पे लुटा रहे हैं, और कहीं वैसे दावतों के प्रोग्रामों में लुटा रहे हैं। और क्या दिखा रहे हैं जनाब, ऐसे माल हम तो लुटा देते हैं। क्या कुरान है यार, देखो सुभान अल्लाह। कुरान क़यामत तक लोगों की उनकी असलियत दिखाता रहेगा। कैसी किताब अल्लाह ने नाज़िल की है। आज के दौर के अंदर भी लोगों की ये हालत और कैफियत मौजूद है कि लोग अपने माल के नशे में, उसकी वजह से तकब्बुर में मुब्तला, और अपने माल को जैसे लुटाते और बर्बाद करते हैं, उसकी तस्वीर कशी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ पर की। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, अयहसबु अल्लम यरहु अहद, ये क्या समझता है इसको किसी ने देखा नहीं। अलम नजअल लहु ऐनैन, क्या हमने उसकी दो आंखें नहीं बनाई, लिसान व शफतैन, और उसकी जुबान और दो होंठ नहीं बनाए। यानी ये इंसान जो इतने तकब्बुर में मुब्तला है, इतने गुरूर के अंदर मुब्तला है, इस इंसान को जरा समझना चाहिए कि ये इंसान, ये खुद ब खुद ही तो तख्लीक नहीं हो गया, इसको किसी ने तख्लीक किया है। और जिसने इसको तख्लीक किया है, तख्लीक करके छोड़ तो नहीं दिया। क्यों नहीं इसको समझ के, वो उसको देख भी रहा है। वो हस्ती के जिसने इसको दोनों आंखें दी, इसको उसको अल्लाह ने जुबान दी, इसको दो होंठ दिए अल्लाह ताला ने। तो ये इंसान उसी हस्ती से ये सारी नेमतें लेकर उसी की नाशुक्री के अंदर लगा हुआ है, और उसको भूला हुआ है, उसके अहकाम को भूला हुआ है। ये देखता नहीं है, इसको इल्म नहीं है कि जिस हस्ती ने पैदा किया है उसको देख रहा है। वो जिसने इसको देखने वाली आंखें दी है वो खुद इसको देख रहा है। और जिसने इसको जुबान दी है, इसको होड़ दिए हैं, तो जो ये सारी इसकी तख्लीक करने वाला है, उसने इसके ऊपर पूरी नजर रखी हुई है। और फिर ये नहीं है कि अल्लाह ताला ने इसको तख्लीक करने के बाद जो है इसको कुछ समझ अता नहीं की, इसको समझ भी अता की है। वह हदैनाहु नजदैन, हमने इसको खैर और शर के दोनों रास्ते भी दिखाए हैं। ये नहीं है कि हमने इंसानों को पैदा करने के बाद ये नहीं समझाया कि शर क्या और खैर क्या है। हमने इनको पैदा किया, देखने के लिए आंखें, बोलने के लिए जुबान, हिलने के लिए होंठ, ये सब कुछ दिए हैं, और साथ हदायत, सीधी राह और बुरी राह, उसकी भी समझ हमने इसको अता की है। अब अपनी आंखों से देखे, अपनी जुबान से पढ़े, समझ गए ना। और इसी तरह अल्लाह ने कान भी दिए हैं, अपने कानों से हदायत की बातों को सुने, और इन चीजों को देख के, सुन के, पढ़ के अपनी जो अल्लाह ने जो राहें दो दिखाई हैं, उसमें से दुरुस्त राह का इंतखाब करे और अपने आप को गलत राह से बचाए। उसके बाद फरमाया फलक्तहमल अक़बा, फलक्तहमल अक़बा, बस वो दाखिल नहीं हुआ दुश्वार घाटी में, बस वो दाखिल नहीं हुआ दुश्वार घाटी में। अब दुश्वार घाटी क्या है? जिनके पास मालो दालत होता है ना, उनको अपना ये माल ज़कात देना इसमें से, और दीनी रास्तों पे खर्च करना, और मुसलमानों की फलाह बहबूद पर खर्च करना, ये इनके लिए ऐसे ही है जैसे किसी दुश्वार घाटी के अंदर दाखिल होना, किसी ऐसे रास्ते में जाना जो रास्ता इंतहाई दुश्वार और इंतहाई मुश्किल हो। वैसे माल लुटा देंगे, कपड़ों पे लुटा देंगे, जूतों पे लुटा देंगे, बेगम के फैशन पे लुटा देंगे, और जनाब वो शादी ब्याह पर लुटा देंगे। लेकिन अगर कोई एक दीनदार बंदा गया और कहता है कि भाई एक मस्जिद है, एक मदरसा है, उसके ऊपर को खर्च कर दें, तो उनको तकलीफ होती है इसकी बात के ऊपर। या कोई यतीमों का, मस्किनों का कोई बंदा जो कहता है कि यार इन यतीमों मस्किनों पे खर्च कर दो, उनके ऊपर खर्च नहीं करेगा, उसको उसके लिए बड़ी दिक्कत होगी उनके ऊपर खर्च करने में, तो वहां नहीं खर्च करेगा। उसको ये ऐसी है जैसे ये उसके लिए बड़ी दुश्वार घाटी है। तो फरमाया कि ये अभी तक उस दुश्वार घाटी में दाखिल हुआ नहीं हुआ। वमा अदराक मल अक़बा, वो घाटी क्या है? अब उस घाटी का तस्करा आगे अल्लाह ने कर दिया, जो मैं अर्ज कर रहा हूँ। वो घाटी क्या है? फक्कु रक़बा, किसी की गर्दन आजाद करवाओ। तुम्हारे पास माल है, बैंकों में संभाल के बैठे हो, मेरे पास बड़ा जी मेरे बैंक भरे पड़े हैं, लाख 2 लाख, करोड़ 2 करोड़, अरब 2 अरब पड़े हैं जी बैंकों में।
تیرے سامنے لوگ بھوکے مر رہے ہیں اور تیرے سامنے کچھ ضرورت مند ہے، کوئی حاجت مند ہے، ان کی ضرورت کو پورا کر، ان کے اوپر خرچ کر. گردن آزاد کروانا، آج تو خیر گردن آزاد کرنا یعنی کہ گردن آزاد کروانا، غلام ہے کوئی تو اس غلام کو غلامی سے آزاد کروانا. کسی کو پیسے دو جس کے پاس غلام ہے، غلام کو خریدو اور خرید کے آزاد کرو. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے کرتے تھے. وہ مال اللہ نے دیا، وہ بہت بڑے امیر نہیں تھے لیکن جمع نہیں کرتے تھے، ایسے اللہ کی راہ میں لگا دیتے تھے. پتہ لگا فلاں غلام مسلمان ہوا ہے، اس کے مالک کے پاس چلے جاتے اور جا کر کہتے غلام بیچو گے. غلام کی قیمت اگر 1 دینار بھی ہوتی نا تو 2 دینار دے کے خرید لیتے تھے. ایک غلام اگر 1 دینار کا بھی ہوتا نا تو وہ 2 دینار مانگ لیتا جان بوجھ کے تو دے دیتے تاکہ میں اس غلام کو لے کر آزاد کروں. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غلام کو دگنی قیمت دے کر خرید لیا کرتے تھے. اور اللہ کی راہ میں پورا گھر لٹا دیا تھا ابو بکر نے. ہیں؟ ہم تو سانپ کے بیٹھے ہیں نا اپنے بینکوں میں، اپنے اکاؤنٹوں میں، اور کبھی اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرنا. خرچ کیا کرو اللہ کی راہ میں، خرچ کیا کرو اللہ کی راہ میں، کوئی بات نہیں. اللہ تعالیٰ کبھی آزمائش کے طور پر تنگی بھی لے آتا ہے، کوئی گل نہیں، الحمدللہ اس کا دیا تھا چلا گیا، اس کی راہ میں کوئی مسئلہ نہیں. وہ بطور آزمائش کبھی تنگی دے دیتا ہے، لیکن لگاؤ اللہ کی راہ میں، خرچ کرو اللہ کی راہ میں. دو گردنیں آزاد کرواؤ. اب گردن نہیں ہے، 2 شکلیں ہیں. مقروض کوئی ہے، اس مقروض کا قرض اتار دو، آپ نے اس کی گردن آزاد کروا دی. ایک قیدی جیل میں ہے اور وہ عدم ادائیگی کی اس کی صورتحال ہے، کسی کے پیسوں کی وجہ سے جیل میں ہے، یا وہ بیچارہ اپنے کیس لڑنے کے لیے اس کے پاس پیسے نہیں ہیں، لگا دو اس کے اوپر پیسے اور لگا کے اس کو جیل کی سلاخوں سے نکالنے میں اپنا کردار ادا کرو. تو کیا ہوگا کہ آپ نے ایک گردن آزاد کروا دی. ہمارے یہاں تو سخاوت بہت کم ہے یہاں بھی لیکن بہت کم ہے. عرب ملکوں کے اندر سخاوت بہت ہوتی ہے. جیلوں میں جاتے ہیں، پتہ کرتے ہیں، ہاں ہمیں بتائیں کسی کے اوپر اگر قرض ہے اور قرض کی وجہ سے جیل میں یا کسی دیت کی وجہ سے جیل میں ہے تو بتائیں. ملین ملین ریال دے کے لوگوں کو جیل سے نکلوا کے آزاد کروا دیتے ہیں. 1 ملین ریال، 8 کروڑ روپیہ آپ کا. ایک ہی تاجر جاتا ہے، کہتا ہے خود ہے حاضر میں، ملین ریال دیتا ہے اور آزاد کروا دیتا ہے. یہاں تو کوئی 100 روپیہ دے کے جناب دینے کے لیے تیار نہیں. ہماری تو حالت یہ ہے، کوئی قرض کسی سے مانگ لے تو وہ نا جی اسی تے آپ مرے پے ہیں. ہماری تو یہ حالت ہے. ہم تو کسی غریب کے، ضرورت مند کے، حاجت مند کے کام آنے والے لوگ نہیں ہیں. ہمارے اندر سے وہ احساس ختم ہو گئے. وہ احساس تھے اور آج کل اور خاص کر پاکستانی احساس ختم ہو گئے کہ جن کے اندر ایک انسانیت کا جذبہ تھا، انسان کے کام آنا، انسانوں کی خدمت کرنا، ان کے کام آنا، ان کی ضرورت میں، ان کی حاجت میں، ان کی کسی تکلیف میں ان کی مدد کرنا، یہ ختم ہو گیا آج. سمجھ گئے نا؟ اسی لیے یہ بے برکتیاں اور یہ بالکل نحوستیں اور یہ ساری شکلیں اسی لیے. تو خیر آزاد کروا دو کسی کے اوپر خرچ کر کے. لیکن یہ تنگ گھاٹی بن چکی ہے ہمارے لیے بھی. سمجھ گئے نا؟ بڑا مشکل ہو گیا. اور آگے کیا فرمایا؟ فقو رقبہ. اس کے بعد فرمایا اور اطعام فی یوم ذی مسغبہ. ایک بندہ بیچارہ بھوکا ہے، اس بھوکے کو کھانا کھلانا. ظاہر بات اس پر بھی پیسے خرچ ہوں گے. میں الحمدللہ ریسٹورینٹ چلایا ہے میں نے سعودیہ میں. سعودی آتا، ریسٹورینٹ میں کوئی 40-50 بندے بیٹھے ہوتے، کاؤنٹر پہ چپ کر کے آتا، کہتا یہ جتنے بندے بیٹھے ہیں یہ چپ کر کے ان سب کے پیسے رکھو اور ان سے کسی سے پیسے نہیں لینے آپ لوگوں نے. اللہ کی قسم آپ یقین جانے. کئی دفعہ ہمارے ساتھ ایسا ہوا، ہمارے پاس آیا کاؤنٹر پہ آتا، چپ کہتا نام نہیں لینا، چپ. اے اندازن کتنا ان سب کا بل ہوگا کہ ان سب کا جی تقریباً اگر 2000 ریال بڑھ رہا ہے اس وقت، ان سب خود 1000 ریال بس پکڑو. بولا نہیں بس، لیکن ان سے پیسے نہ لینا، دے کے چلا جاتا. اور یہ خیر ہمیں یہاں کہیں نہیں نظر آتی. سمجھ گئے نا؟ ایسے نہیں وہاں برکتیں.
सखावत सखावत अल्लाह की राह में। और हमारे अंदर से सखावत निकल गई, मर गई है। हमारे अंदर सखावत मर गई है, जनाजा निकल गया हमारे अंदर से सखावत का, समझ गए। तो यतीम भूखे को खाना खिलाए, बेचारे को जो भूखा है बेचारा, पकड़ लो उसको, लो आओ यार खाना खाओ, या उसको दे दो यार ये लो खाना खाओ, समझ गए। और फिर उसके बाद यतीम अंदा मकराबा, किसी यतीम को कि जो तुम्हारा करीबी रिश्तेदार है। बड़े घरों के अंदर यतीम बच्चे रह रहे हैं, रिश्तेदार हैं, सगे भाई के बच्चे हैं, बहनों के बच्चे हैं, बहुत कुर्बत का रिश्ता है, यतीम है, लेकिन नहीं, कोई परवाह नहीं है। कई कई दिन बेचारे पता नहीं खा नहीं पाते। जो करीबी रिश्तेदार है उसके ऊपर खर्च करने का दोहरा अजर है। दोहरा अजर क्या है? एक सिला रहमी का, और दूसरा उसके ऊपर खर्च करने का, दोहरा अजर है। देखो अपने रिश्तेदारों में, अजीजों में कहीं करीबी कोई यतीम हो तो उसकी कफालत करो, उसके ऊपर खर्च करो। अल्लाह के नबी ने फरमाया था, क़यामत के दिन मैं और एक यतीम की कफालत करने वाला यूं खड़े होंगे, यूं खड़े होंगे, जैसे ये दोनों उंगलियां मिली हुई हैं, ऐसे मैं और वो दोनों क़यामत के दिन साथ मिले हुए होंगे। यतीमों को ढूंढो और ढूंढ के उनके उनकी कफालतें करो, अपनी जेबें ना भरी जाओ, अपना ढिड भरी जाओ, समझ गए ना। ना बना इस साल सूट, दो चार सूट ना बना, तू ना खरीद, कुछ चंगी सवारी है इस साल, कोई गल नहीं, गरीबों पे खर्च करो, यतीमों पे खर्च करो। उसके बाद फरमाया और मस्कीन मतराबा, या जो मस्कीन बेचारा जो मट्टी में मिला हुआ, कई मस्कीन बेचारे ऐसे गुर्बत की वजह से, तंगदस्ती, ऐसे जैसे बेचारे मट्टी में मिले हुए, ना कपड़े साफ, समझ गए ना, ना बेचारों के घर घर साफ, तंगी की हालत, ना खाने पीने के लिए, ना पहनने के लिए कुछ। तो इन मस्कीनों का ख्याल करो। तो ये काम है तंग घाटी में दाखिल होने वाले। लेकिन ये इंसान फजूल खर्चियां तो इसने बहुत कर दी, कहता है मैंने बड़ा माल लुटा दिया, लेकिन ये काम इसने नहीं किया, समझ गए ना। और अगर ये सारे काम करता, और उसके बाद थुम्म कान मिनल्लज़ीना आमनू वतवासौ बिस्सब्र वतवासौ बिलमरहमा, अगर ये खैर वाले काम करता और साथ ही ये होता ईमान वालों में से, और आपस में एक दूसरे को सब्र की वसीयत करते, और एक दूसरे को रहम करने की वसीयत करते। और मोमिन को ऐसा होना चाहिए। हकीकत में हकीकी मोमिन की सिफात अल्लाह ने बयान कर दी। मोमिन पहले उसका ईमान दुरुस्त, एक दूसरे को सब्र की वसीयत, एक दूसरे के साथ रहम करने का मामला, शफकत का, मोहब्बत का मामला। ये मौजू बड़ा लंबा है, मैं तो बड़ा शॉर्ट कर रहा हूँ। आपस में मोहब्बत, रहम, तरस खाना, समझ गया ना, एक दूसरे का ख्याल करना, एक दूसरे के साथ अच्छे तरीके से पेश आना, इसकी वसीयत करो आपस में एक दूसरे को, और एक दूसरे को सब्र की वसीयत करो, समझ गए। ईमान दुरुस्त हो तुम्हारा। और जो पीछे बातें हो गई, खर्च करना जरूरतमंदों पे, ये काम करो ये वाले, इसका नतीजा क्या होगा? उलाइका अस्हाबुल मईमना, ये वो लोग हैं कि जो सआदत वाले, दाएं हाथ वाले। और जो दाएं हाथ वाले हैं उनका नतीजा कुरान के मुख्तलिफ मकामात पर अल्लाह ने फरमा दिया कि ये अहले जन्नत है, ये अल्लाह की जन्नतों में दाखिल होने वाले। लेकिन एक दूसरा ग्रोह है, वल्लदीन कफरू बिआयातिना हुम अस्हाबुल मशअमा, लेकिन वो लोग जिन्होंने हमारी आयात का इनकार किया वो नहूसत वाले हैं। या मशअमा बाएं हाथ वाले भी इसका माना, बाएं हाथ वाले, ऐसी नहूसत होगी कि इनके लिए कोई खुशी नहीं मरने के बाद, कोई सुकून नहीं मरने के बाद, कोई आराम राहत नहीं मरने के बाद। मरने के बाद हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम की आग है। और वह कैसी होगी? अलैहिम नारुम मुसदा, वह ऐसी आग जो चारों तरफ से इनको घेरे हुए होगी। आग के अंदर जो होंगे जैसे बंद किए हुए, दाएं बाएं आगे पीछे नीचे ऊपर हर तरफ आग ही आग, और मुसलसल उस आग के अंदर जलेंगे। और मेरे भाइयों और मेरे बच्चों और हमारी बहनें बेटियां, मरने के बाद की जिंदगी का मुताला किया करें।
जब तक मरने के बाद की ज़िंदगी का हम मुताला नहीं करेंगे ना, हमें बात समझ नहीं आनी, हमारी इस्लाह नहीं होनी। हम ये जो इतने बेमहार और इतना हम कंट्रोल से बाहर हैं, हमें मरने के बाद की ज़िंदगी का एहसास नहीं है। हमें मरने के बाद क्या होने वाला है। मैंने एक किताब एक दफ़ा ये पढ़ी थी, उसने आज तक मेरे रोंगटों को खड़ा किया हुआ है। और वो बात सारी यही थी कि इंसान के साथ मरने के बाद क्या होने वाला है, लेकिन गहराई में जाके पढ़नी होगी आपको। सुकून नहीं है मरने के बाद अगर हमारे अमल ठीक ना हुए तो। समझ गए ना? आग, और वो आग दुनिया की आग से 70 गुना ज्यादा गर्म आग, इंसान बर्दाश्त नहीं कर सकता उस आग को। अब वो आग चारों तरफ से घेरे होगी। गर्मी से बचने के लिए कूलर लग रहे हैं, एसी लग रहे हैं, पंखे लग रहे हैं, सायों का बंदोबस्त हो रहा है दुनिया की गर्मी से बचने के लिए। लेकिन जहन्नम की आग से बचने के लिए क्या बंदोबस्त है हमारे, क्या हमारी उसके लिए तैयारी है, क्या हमारी मेहनत है? सिर्फ वजह यह है हमें उसका एहसास नहीं है। उस आग का अगर एहसास हो जाए तो इस दुनिया के अंदर इंसान गाफिल नहीं रह सकता। दुनिया के अंदर गफलत के पीछे सबसे बड़ी वजह उस आखिरत की आग से हम बेखबर है। तो अपने आप को बचा लो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था अपने आप को जहन्नम की आग से बचा लो। अल्लाह कुरान में भी कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा। ऐ ईमान वालो, तुम अपने आप को भी और अपने घर वालों को भी जहन्नम की आग से बचा लो जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है। उसके बचने के लिए ना हम अपनी को अपने लिए कोशिश है, ना अपने बच्चों के लिए, ना घर वालों के लिए। तो अल्लाह ताला हम सबको ये एहसास अता फरमाए कि हमने अपने आप को मरने के बाद के अजाब जो है उनसे बचाना है। अल्लाह हमारी इस्लाह फरमा दे। भाइयों, ये तफसीर बड़ी शॉर्ट सी करके आपके सामने हम बयान कर रहे हैं, अगर इसमें ऐसे ऐसे दुरूस और असबाक हैं, इसे एक सूरत के ऊपर को 3-4 दर्स हो सकते हैं। ऐसे ऐसे दर्स और असबाक है इसके अंदर। तो जितना बयान हुआ अल्लाह ताला बस कबूल फरमाए और अल्लाह हमारी इस्लाह फरमाए। इसके बाद अब हम अपना दूसरा सेशन शुरू करते हैं। हाँ जी, अब है हमारा दूसरा सेशन ग्रामर का। देखें, मैंने कल ग्रामर पे दर्स किया, लेकिन चूंकि कल हमारा इंटरनेट का प्रॉब्लम था, तो वो लोग जो ऑनलाइन हैं उनकी तरफ से शिकायत थी कि हमें कोई सही तरह समझ नहीं आई बात की। तो उन्हीं के तकाजे पर कल वाले मौजू को हम दोबारा बयान कर रहे हैं। देखें, मैंने कहा था हर ज़ुबान के अंदर मुज़क्कर मुअन्नस जानदारों के हवाले से तो सेम है, उसमें कोई फ़र्क नहीं है। हर ज़ुबान में, दुनिया की हर ज़ुबान में जानदार के लिए मुज़क्कर और मुअन्नस का सीगा वो वाज़े है। सब मुज़क्कर के लिए मुज़क्कर और मुअन्नस के लिए मुअन्नस, जानदार में फ़र्क करना कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन जो बेजान चीज़ें हैं उसको 3 तरीके से पहचाना जाता है। उसको 3 तरीकों से, बेजान चीज़ें जो होती हैं ना, उसके अंदर जो एक पहला तरीका था, उसके अंदर जो है ना बेजान मुअन्नस जो है उसको जानने के लिए 2 तरीके हमें मिलते हैं। ठीक है ना? जानदार जो है उसके लिए कोई तरीका नहीं, वाज़ेह है। लेकिन बेजान जो है उनके अंदर मुज़क्कर और मुअन्नस का फ़र्क करना 2 तरह उसमें हम फ़र्क करते हैं। वो कैसे करते हैं सुने। एक तरीका ये होता है कि कुछ उनके लिए बोले जाने वाला जो लफ्ज़ है उसमें से 3 अलामतों में से कोई एक अलामत होगी उसमें, उस अलामत से हम पहचान लेंगे कि ये इसके लिए जो ये लफ्ज़ बोला गया है ये मुअन्नस है। फिर कहता हूँ एनु जगाओ, खोल दें इसको ज़रा। देखें, फिर कहने लगा हूँ, अच्छी तरह समझें।
جاندار میں مذکر مؤنث کا فرق کرنا واضح ہے. بے جان چیزوں میں مذکر اور مؤنث ہر زبان میں ڈیفرنٹ ہے. عرب جس چیز کو مذکر کہتے ہیں آپ اردو والے اس کو مؤنث کہتے ہیں. عرب کسی چیز کو اپنی زبان میں مؤنث کہتے ہیں آپ اس کو مذکر کہتے ہیں. اس کی مثال آسمان کو عربی میں مؤنث کے طور پر شمار کیا جاتا ہے اور ہماری زبان میں آسمان کو مذکر کے طور پر بیان کیا جاتا ہے. سورج ہے، سورج کو عربی زبان کے اندر مؤنث بیان کیا جاتا ہے، ہماری زبان کے اندر اس کو مذکر بیان کیا جاتا ہے. اور اسی طریقے سے جیسے کہ ہمارے شہر ہیں، شہروں کے نام ہم لیتے ہیں تو اس کو بطور مذکر استعمال کرتے ہیں لیکن عربی کے اندر اس کو مؤنث استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ مذکر و مؤنث مختلف زبانوں میں بے جان چیزوں کے ہر ایک نے اپنے اپنے حساب سے اس کو نومینیٹ کیا ہوا ہے. اچھا اب جو عربی میں ہے اس کو ہم کیسے سمجھیں؟ میں عربی کے مذکر اور مؤنث کو جاننا چاہتا ہوں، سیکھنا چاہتا ہوں، سمجھنا چاہتا ہوں. تو اس کے لیے دو طریقے ذہن میں رکھ لیں. دو چیزیں ہیں. پہلا یہ ہے کہ کسی بھی چیز کا جو عربی میں ایک بے جان چیز کا نام ہوگا، کسی بھی بے جان چیز کا عربی میں جو نام ہوگا اس میں ہم سب سے پہلے کو 3 نشانیاں ڈھونڈیں گے. 3 نشانیاں ڈھونڈیں گے. ایک نشانی کے یہ کہ آخر میں گول تا ہو، آخر میں گول تا ہو. یہ چارٹ میں نے آپ کو بھیجا تھا، اس کا پہلا جو طریقہ نمبر 1 کے نیچے جو طریقہ نمبر 2 میں لکھا ہوا ہے دیکھیے کہ آخری حرف کیا ہوگا؟ گول تا ہوگا. ٹھیک ہے نا. اس کی مثال جنتن، اس کی مثال آخر میں کیا ہے؟ گول تا ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ کیا ہے؟ یہ مؤنث ہے. سیارتن آخر میں کیا ہے؟ گول تا. طیارتن آخر میں کیا ہے؟ گول تا ہے. اٹ مینس کہ یہ کیا ہے؟ مؤنث ہے. سفینتن، سفینتن کیا ہے؟ مؤنث ہے. کس سے پتہ چلا آپ کو کہ آخر میں کیا ہے؟ گول تا. اچھا آپ کو یہ مل گیا اس اسم کے اندر تو سمجھ لیں کہ یہ کیا ہے؟ یہ مؤنث ہے. اوکے. اچھا یہ نہیں ملا گول تا، پھر ایک دوسری نشانی ہے وہ ڈھونڈ لیں. یا ہوگا اور اسے پچھلے لفظ کے اوپر کھڑی زبر ہوگی. اس کو ہمارے کہا جاتا ہے الف مکسورہ. کیا کہتے ہیں اس کو ہم؟ الف مکسورہ. یہ جنہوں کہتے ہو نا اردو چ یہ عربی میں اس کو پڑھتے ہیں یا. ٹھیک ہے نا. اس سے پہلے کیا لفظ ہوگا؟ الف کھڑی زبر جس کو کہتے ہو اس کو الف مکسورہ کہتے ہیں. مثال دیتا ہوں آپ کو. مثال ہے نجوا، نجوا سمجھ گئے نا. کبرا، صغرا سمجھ گئے نا. تو یہ سواد صغرا، جیسے کبرا لے لیں. کاف بے یا با، رے یا را. یہاں پر را کے اوپر کیا ہوگا؟ کھڑی زبر ہوگی. آگے کیا ہوگا؟ یہ یا. سمجھ گئے نا. عربی کے جس بے جان نام پر یہ ہو، سمجھ گئے نا، تو سمجھ لیجیے کیا ہے؟ یہ مؤنث ہے. یہ کیا ہے؟ مؤنث. اوکے. اور سمجھ آئی بات کی؟ نہیں آ رہی سمجھ آ رہا؟ اچھا الحمدللہ. آن لائن والوں کو بھی اللہ کرے سمجھ آ جائے. اچھا اس کے بعد ہے تیسری نشانی. آخر میں حمزہ ہوگا. کیا ہوگا؟ اس اسم کے آخر میں حمزہ ہوگا. حمزہ. اور حمزہ سے پہلے الف ہوتی ہے اور الف کے اوپر نا بڑی مد ڈالی ہوتی ہے. حمزہ سے پہلے کیا ہوتا ہے؟ الف. اور الف کے اوپر بڑی مد بھی ڈالی ہوتی ہے. اب دیکھ لیں السماء، ایسے ہوتا ہے نا سما آسمان. ما سمجھ گئے نا. تو یہ کیا نشانیاں ہیں؟ یہ کیا ہے؟ آپ سمجھ جائیں کہ یہ کیا ہے؟ یہ مؤنث ہے. تو اب تینوں نشانیاں نہیں مل رہی مجھے.
तीनों निशानियां नहीं है। अब मैं क्या करूं? ये अब एक मुश्किल काम है। इसको कहते हैं कि ये फैसला किया जाएगा मुअन्नस समाई, सुनी सुनाई। हमने अरबों से सुना, अरब जमीन को क्या कहते हैं, ठीक है ना, क्योंकि अर्द अल अर्द, इसमें वो वाली निशानी तो मौजूद नहीं है, समझ गए ना। अब अरब, अरबी जुबान वाले अर्द को मुअन्नस कहते हैं, हम भी मुअन्नस ही कहते हैं इसको, अरबी में भी ये मुअन्नस ही है। नारुन क्या है? नारुन। अब नार क्या है? हमारे भी मुअन्नस है, अरबी में भी ये मुअन्नस है। इसी तरह है अशम्स, शम्स सूरज, तो अरबी में तो ये मुअन्नस है, लेकिन हमारी जुबान में ये मुअन्नस नहीं है, हमारे मुज़क्कर है। इस किस्म की जो मुअन्नस होगी वो कसरत से मुताला करके आपको आएंगे। उसके लिए कोई ख़ास कायदा नहीं है कि जैसे हम आपको समझा सकें। उसके लिए आपको अपना मुताला बढ़ाना होगा, आपको अपनी स्टडी, आपकी जो स्टडी है ये ज़्यादा करना होगी आपको। आहिस्ता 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 ये चीज़ें फिर बंदे को याद हो जाती हैं, लेकिन टाइम लगता है, हो जाती है याद। मैं ये आपको क्यों बता रहा हूँ ये सबक मुज़क्कर मुअन्नस का, क्योंकि अगर आप मुज़क्कर मुअन्नस में फ़र्क नहीं कर सकेंगे तो लैंग्वेज सीखने का फ़ायदा ही कोई नहीं है। आप, मैंने आपको मिसाल जैसे कल भी दी कि भी एक पठान एक बात करता है तो बेचारा उसको हमारी कई चीज़ों का पता नहीं होता, उसको मुअन्नस बता रहा होता है, समझ गया ना। और हमारे कई भाई वहाँ सऊदीया में जाते हैं तो सऊदीया आकर जनाब वो औरत को भी मुज़क्कर के सीगे के साथ ही पुकार रहे होते हैं, समझ गए। और बाज़ औक़ात वो अरबी बोलने वाला अगले बंदे की बात को समझ ही नहीं पाता कि यार ये किसकी बात कर रहा है, औरत की कर रहा है कि मर्द की बात कर रहा है, तो ये बड़ी कन्फ्यूजन हो जाती है। तो इसलिए ये बड़ा अहम सबक है। तो इसको मैंने कोशिश की है कि बड़ा शॉर्ट करके और आसान करके आपको बताऊं। इसमें चीज़ें और भी हैं लेकिन अभी मैं वो नहीं बता रहा आपको। मैंने एक बड़ा जो एक बुनियादी जो बेसिक इसमें जो चीज़ है वो निकाल कर कशीद करके आपके सामने बयान कर दी है। मैं रिपीट करने लगा हूँ आपकी इस्लाह के लिए, आपको सिखाने के लिए। दोबारा सुन लें। मुज़क्कर, मुज़क्कर मुअन्नस, जानदार में उसको फ़र्क करना कोई मुश्किल नहीं है, वो बड़ा आसान है। हर जुबान में एक ही तरीका है, यानी उसकी जिन्स देखी जाती है, इट्स ओके। लेकिन बेजान के अंदर अरबी जुबान में मुअन्नस को जानने के लिए पहले हम उसमें 3 निशानियां देखेंगे उस इसम के अंदर। वो 3 निशानियां आखिर में गोलता, या आखिर में या और या से पहले अलिफ मकसूरा, या तीसरी निशानी आखिर में हमजा, हमजा से पहले अलिफ, और अलिफ के ऊपर मद होगी। अगर इन 3 निशानियों में से कोई निशानी आपको मिल जाए तो आप समझ जाए कि ये क्या है, ये ये मुअन्नस है। अब अगर 3 निशानियों में से कोई निशानी नहीं मिली, फिर अल्लाह तवक्कल, जो आपको याद हो मुअन्नस तो उसको मुअन्नस का हुक्म लगा दे, ना हो तो फिर मुज़क्कर बोलते जाए, फिर अल्लाह बारह से फिर देखी जाएगी। क्या ख्याल है? फिर अरब जाने तो आप जाने फिर लेकिन ऐसा ऐसा आ जाएगी वो आपको। अब आए कुछ और चीजें जो मुअन्नस है वो समझें। हमारा ये जिस्म, इंसानी बॉडी, इस बॉडी के जितने भी आज़ा जो जोड़ा जोड़ा है, जो डबल डबल है, जो डबल डबल है, समझ गया ना। ये आज़ा, इसके वाहिद उज़्व को जब भी बयान किया जाएगा तो मुअन्नस के तौर पर बयान किया जाएगा। मुज़क्कर के तौर पर है हमारी जुबान में, जैसे हाथ है, मेरा हाथ। उर्दू में हमने क्या इस्तेमाल किया इसको, मेरा हाथ, यानी मुज़क्कर। लेकिन अरबी में ये मुज़क्कर नहीं यूज होता। हादिही यद, हादिही यद, हादिही किसके लिए इस्तेमाल होता है? मुअन्नस के लिए। हादा यद अगर कोई इस्तेमाल करेगा तो वो क्या होगा? आप लोग मुझसे पूछते हैं कि जो एग्जाम होना है उसमें सवाल क्या आएंगे, मैंने इसी किस्म के सवाल आपसे कर देने कि ये फिक्रा दुरुस्त करें
کہ فکرہ درست ہے؟ ہادہ ید، ہاد ہی ید، اس قسم کے سوالات آئیں گے آپ کو، اس لیے اس کو یاد کریں. لکھنا آپ نے ہے نہیں کیونکہ آپ امام بخاری ہیں. حافظہ آپ لوگوں کا بہت مضبوط ہے. ہمارے یہاں پر ماشاء اللہ اہم بچہ ہے، پھر بھی لکھتا رہتا ہے، لیکن باقی کوئی بھی نہیں لکھتا. اور ہم پڑھتے تھے استادوں کے پاس، ہماری کاپی پینسل چلتی رہتی تھی. تو آپ ماشاء اللہ چونکہ بہت زیادہ ذہین فتین، اتنے ذہین فتین ہیں، اگر میں نے ابھی سوال کر لیا تو آپ کو جواب ہی نہیں آ رہا. لکھا کریں، نوٹ کیا کریں. ہاں میں نے یہ سوال کرنے. اچھا اب آنکھیں ہیں تو جوڑا ہے، ایک آنکھ ہے. ہادا عین، ہادا عین، میں نے صحیح کہا حاجی صاحب؟ ہاں میں نے غلط کہا ہے. ہادہی عین، ہادہی عین، ٹھیک ہے نا. پاؤں ہے، پاؤں کو رجل کہتے ہیں یا قدم بھی کہتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے نا. تو یہ کیا ہے؟ ایک یہ جوڑا ہے نا، تو جوڑا ہونے کی وجہ سے کیا ہے؟ یہ مؤنث. ہونٹ ہے، شفتن، اصل ہے شفتن، ٹھیک ہے نا. دو ہونٹ ہیں تو ایک ہونٹ کیا ہوگا؟ مؤنث ہوگی. بغیر کسی سوچے سمجھے کہہ دینا کہ مؤنث ہے. جب ہر جسم کے وہ عضو جو دو دو ہیں اور تین تھے کوئی شے نہیں ہے، انگلیاں ہیں جو 10 انگلیاں، تو جیسا سمجھ گئے نا بات کو؟ سمجھے آپ؟ سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ کیا اگلی بھی گئی سمجھ؟ چلو اب سمجھیے. زبان کتنی ہے؟ ہاں ایک ہے نا. تو زبان کے لیے کیا استعمال ہوگا؟ مذکر. اچھا ناک کتنے ہیں؟ دل کتنے ہیں؟ ایک ہے. تو یہ اب آپ نے یاد رکھنا ہے. آئیں ایک اور سٹیپ آگے آئیں. ہاں عربی مذکر، وہ تو میں نے پہلے عرض کر دیا بھائی، آپ کی زبان کی مذکر مؤنث ان کی مذکر مؤنث سے مختلف ہے. کچھ چیزوں میں آپ ان سے موافقت کریں گے، کچھ چیزوں میں آپ ان سے مختلف ہیں، وہ آپ سے مختلف ہیں. اچھا ہر ملک کا نام عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے. ہر ملک کا نام، ساری دنیا کے ملک کیا ہیں؟ مؤنث ہے. اور ساری دنیا کے شہر کیا ہیں؟ مؤنث. مکہ کو اللہ نے ام القرا کہا ہے. مکہ کو اللہ نے کیا کہا ہے؟ اب القرا نہیں کہا، ساری بستیوں کا باپ نہیں کہا. کیا کہا ہے؟ ماں کہا ہے. سمجھ گئے نا؟ کیوں؟ اس شہر کا نام کیا یوز ہوگا؟ مؤنث یوز ہوگا. یہ ہے مذکر اور مؤنث کے حوالے سے مختصر سی تفصیل. اور میں امید کرتا ہوں کہ آج آپ کو اس کی اچھی طرح سمجھ آگے ہوگی انشاءاللہ. کہ نہیں آئی؟ کہ اگلی بھی گئی؟ کل میں نے سننا ہے آپ سے سبق انشاءاللہ. کل میں نے یہ سبق آپ سے سننا ہے انشاءاللہ. آن لائن والے بھی یاد کر کے آئیں، اور آپ امام بخاری آپ بھی یاد کر کے آئیں. آپ لوگوں سے بھی سنیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہو گیا؟ یہ دونوں دیکھیں نا، میں نے اب یہ 2 دن آپ کو یہ سبق سمجھایا ہے. اور نو پرابلم، آپ کو سمجھ نہ آئی ہو، آن لائن والے بھی سن لیں، وہ دوبارہ مجھے اس کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں. یہ بھی سبق ختم ہوا ہمارا 3 سیشن. آج ہے طہارت کا موضوع. کیا ہے موضوع؟ طہارت کا. اس میں یہ بات ہو چکی جو ناخنوں کا کاٹنا، بالوں کا کاٹنا، اور اس کے بعد ایک جو بڑا اہم مسئلہ ہے وہ ہے غسل کا مسئلہ. کس کا مسئلہ؟ غسل. ہمارے بہت سے لوگوں کو غسل کا طریقہ نہیں آتا. تو غسل سے پہلے آپ کو میں وضو کا طریقہ بتاتا ہوں.
کس کا طریقہ؟ کیونکہ غسل کے اندر وضو ہونا ضروری ہے، سمجھا نا؟ کیونکہ غسل میں پہلے وضو ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد غسل ہوتا ہے۔ اب وضو میں ہمارے بہت سے لوگوں میں بہت سی غلطیاں پائی جاتی ہیں۔ سب سے پہلو تو یہ ہے کہ وضو کا آغاز بسم اللہ سے کیا جائے۔ کس سے کیا جائے؟ بسم اللہ۔ اور ہمارے کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، نہیں، صرف بسم اللہ۔ کیا پڑھنا ہے؟ بسم اللہ، اتنا ہی، اوکے۔ اس کے بعد پانی کے استعمال میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کیا ہے کہ پانی کو ضائع مت کرو۔ پانی کا زیادہ استعمال کرنا یہ درست نہیں ہے۔ نل ہے، ٹوٹی ہے، تو اس کو اتنا ہی کھولیں گے جس سے آپ کے ہاتھ دھل جائیں، وضو صحیح طریقے سے ہو جائے۔ بہت زیادہ پانی چھوڑنا، بہت زیادہ پانی چلانا، بہت زیادہ پانی استعمال کرنا یہ درست نہیں ہے۔ یار کسی کا مائک چل رہا ہے یہاں پر۔ اچھا، بند کر دو نا، کس کا یہ؟ ہاں۔ اچھا، تو پانی زیادہ استعمال نہیں کرنا، حساب سے پانی چلائیں، بسم اللہ پڑھ لیا۔ اپنے دونوں ہاتھوں کو کلائیوں تک دھوئیں۔ کہاں تک دھوئیں؟ کلائیوں تک دھوئیں۔ اور دھوتے ہوئے یہ انگلیوں کا خلال بھی کرنا چاہیے، انگلیوں کو آپس میں خلال۔ اور یہ جوڑ، یہ کیا ہے؟ آپ نے وہ حدیث جو طہارت کے مسائل میں پڑھی تھی، میں نے 10 چیزیں فطرت میں سے اس میں ہم نے بیان کی ہیں، اس کے اندر ایک یہ مسئلہ بھی ہے کہ انگلیوں کے جوڑوں کو، یہ جوڑ اگر آپ اس کو ایسا کر کے نہیں تو یہ پانی نہیں جائے گا اس کے اندر، سمجھ گئے نا؟ یہ انگلیوں کے جوڑوں کو دھونا، انگلیوں کے خلاؤں کے اندر پانی لے کے جانا۔ ہاتھ دھوئیں اور دھونے کے لیے 3 سے زیادہ بار نہ دھوئیں، ایک دفعہ ہی کافی ہے، یا 2 دفعہ یا 3 دفعہ، کم از کم 1 دفعہ اور زیادہ سے زیادہ 3 دفعہ۔ 1 دفعہ دھونے سے اچھی طرح دھل گیا ہے تو اصناف کافی ہے، نہیں تو 2 یا 3 سے زیادہ اگر آپ کرتے ہیں تو یہ آپ اسراف کر رہے ہیں، یہ جائز نہیں ہے۔ اس کے بعد دوسرا عمل ہے اپنے منہ میں پانی لینا۔ اب سمجھیے گا یہاں بڑا ایک اہم مسئلہ ہے۔ کلی کرنے کا اصل طریقہ کیا ہے؟ پانی لیں، اس میں سے تھوڑا منہ میں اور جو بچے وہ ناک میں چڑھانا۔ اصل سنت طریقہ یہ ہے، سمجھ گیا نا؟ جو پانی آپ نے ہتھیلی میں لیا اسی میں سے تھوڑا منہ میں لینا اور جو بچا وہ ناک میں چڑھانا، اور جو منہ میں ہے اس کو منہ میں گھمانا پانی کو، اور ناک میں پانی کو اوپر چڑھانا، اور اپنے بائیں ہاتھ کے انگوٹھے اور چھوٹی انگلی سے ناک کو جھاڑنا، سمجھ گیا نا؟ اور یہ عمل بھی کرنا کتنی دفعہ ہے؟ 3 دفعہ کرنا ہے، ہو گیا۔ اور پانی کو اچھی طرح منہ میں لے کے جانا اور ناک میں لے جانا، انگلیوں سے اچھی طرح صاف کرنا۔ اس کے بعد اگلا عمل ہے پانی کو تھیلیوں میں لینا، پیشانی سے لے کر تھوڑی تک، اب اور یہ سائڈوں تک، چہرے کی سائڈوں تک، یہاں تک یہ آپ کا رخسار ختم ہو رہا ہے، یہاں تک چہرے کو اچھی طرح دھونا، سمجھ گئے نا؟ اور ایسے پانی کی یہ آپ کے یہ اندر پلکوں کے اندر، یہ اندر یہاں آنکھوں کے اوپر یہ پانی جائے سارے۔ اور ماشاء اللہ ماشاء اللہ جن کو اللہ نے لمبی داڑھی رکھنے کی توفیق دی ہے اور جنہوں نے نہیں رکھی، اللہ ان کو لمبی رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ داڑھی میں پانی ڈال کے خلال کرنا، یہ سمجھ گئے نا؟ پانی ڈال کے کیا کرنا؟ داڑھی کا خلال کرنا، ایسے یہ انگلیاں پھیرنی اپنے داڑھی۔ پانی لیا آپ نے، پہلے اپنے چہرے کو دھو لیا، پھر پانی تھوڑا پانی ایسے ڈال کے ایسے، یہ 2، پھر تیسرا ایسے اس کو ڈال لیں، تاکہ آپ ایسے ڈالنے سے فائدہ کیا ہوگا؟ پانی اچھی طرح اندر چلا جائے گا، سمجھ گیا نا؟ اس کا یہ فائدہ ہو۔ اوپر سے ایسے بہا دیں گے
تو پانی پھر اندر نیچے نہیں جاتا. سمجھ گئے؟ تو پھر خلال کرنا داڑھی کا. تو یہ 3 دفعہ اپنے چہرے کو دھونا، اپنی پیشانی سے لے کے نیچے ٹھوڑی تک. خواتین جو ہیں وہ اپنے چہرے کو پیشانی سے لے کر نیچے ٹھوڑی تک اچھے طریقے سے اپنے چہرے کو 3 دفعہ دھوئیں. ہو گیا؟ اس کے بعد اپنے بازو کو، ٹائم کتنا ہے؟ بازو اپنی یہاں سے لے کر ہاتھوں کی انگلیوں سے لے کے، بلکہ ناخنوں سے لے کے یہ کونی تک، یہ کونی کی ہڈی اس کے اوپر تک، اس سے اوپر تک بازو کو 1 دفعہ دھویا، اور ساتھ پانی کے ساتھ مسئلہ بھی کریں تاکہ اچھی طرح پانی آپ کے جسم پر لگ جائے. سمجھ گئے؟ 3 دفعہ یہ دایاں بازو دھو لیا، اور اسی طرح 3 دفعہ بایاں بازو دھو لیا، اور اس دوران بھی یہ انگلیوں کا خلال کیا کریں. سمجھ گئے؟ 3 دفعہ آپ کے بازو دھل گئے. اب یہاں پر ایک ایکسٹرا چیز ہمارے کچھ لوگ کرتے ہیں، بازو کو دھونے کے بعد پھر تھوڑا پانی اپنے ہاتھ میں لے کے بازو کو اونچا نیچے کرتے ہیں. یہ کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے، یہ کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے. بس بازو دھونے ہیں، اس کے بعد بازو میں اپنے ہاتھوں میں پانی لے کے بازو کو اوپر نیچے کرنا، یہ کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے. اس کے بعد اگلا مرحلہ ہے، بازو دھل گئے آپ کے، اب ہے سر کا مسح کرنا. سر کا مسح کرنا. سر کا مسح کرنے کا طریقہ یہ ہے، پانی لیں، اپنا ہاتھ بھگوئیں پانی سے، بھگونے کے بعد اپنے یہ دونوں ہاتھ انگلیاں آمنے سامنے ملا لیں، اور سامنے پیشانی کے اوپر جہاں آپ کے سر شروع ہوتا ہے، جہاں سے اس سر کے اس حصے سے اپنے ہاتھوں کو پھیرتے ہوئے پیچھے لے جائیں گدی تک، اور گدی سے پھر اسی طرح اپنے ہاتھوں کو واپس لے کر آئیں، اور پھر اپنی دونوں انگلیوں کو اپنے کانوں کے اندر لیں، اور انگوٹھے کے ساتھ اپنے کانوں کی پشت کے اوپر اس طرح مسح کریں. یعنی آپ کا سر کا مسح، ہاتھوں کو سر کے سٹارٹنگ پوائنٹ سے لے کے نیچے گدی، گردن کی پیچھے، نیک پیچھے اینڈ تک لے کر جائیں، پھر اس سے پیچھے آگے لے کر آئیں جہاں سے شروع کیا تھا. پھر آپ کی یہ دونوں انگلیاں جو آپ کے رائٹ اور لیفٹ ہینڈ کی، یہ پہلی انگلی جو ہے، انہیں اپنی کانوں میں لیں، انگوٹھوں کے ساتھ کانوں کے پیچھے مسح کریں. مسح اتنا ہی ہے. ہمارے لوگوں میں اس میں بھی ایک ایکسٹرا چیز ہے، گردن کا مسح ہے، پھر بازوں کے اوپر پھر ہاتھ پھیرتے ہیں. نہ گردن کا مسح ہے اور نہ ہی کوئی بازوں کے اوپر مسح ہے. پھر اس کے بعد آپ کا مسح ہو گیا سنت طریقہ. اب ہے آپ کا پاؤں دھونا. پاؤں دھونے کے لیے بھی اپنے دائیں پاؤں کی طرف سے شروع کریں، اور جیسے آپ نے اپنے انگلیوں کا خلال کیا تھا ایسے ہی اپنے پاؤں کا بھی انگلیوں کا خلال کریں. ہو سکے تو ایسے اپنی انگلی کے ساتھ یہ انگلیوں کے اندر پانی کے لیے پھیریں تاکہ پانی اچھی طرح ان کے اندر داخل ہو جائے. ہاں جی، الٹے ہاتھ سے. سمجھ گئے نا؟ تو یہ پانی، اور پھر یہ اپنے ٹخنوں کے اوپر تک، ٹخنوں سے تھوڑا اوپر تک اپنے قدموں کو دھو لیں. آپ کا وضو مکمل ہو گیا. آپ کا وضو مکمل ہو گیا. اب ہے اس کے بعد غسل. کیا ہے اس کے بعد؟ غسل. کوئی مشکل کام نہیں ہے، ویری سمپل اینڈ ویری ایزی. غسل میں 2-3 چیزیں ہیں. اس میں کچھ معاملات خواتین کے لیے ہیں اور کچھ معاملات دونوں قسم کے جنس کے لیے ہیں، مردوں کے لیے بھی خواتین کے لیے بھی. غسل جو ہے، پچھلے درس میں میں نے بالغ کی شرطیں بتا دی کہ بالغ کون ہوتا ہے. اب جب بندہ بلوغت کو پہنچ جاتا ہے تو بلوغت کے بعد 2 قسم کے مسئلے انسانوں کو پیش آتے ہیں. ایک مسئلہ ہوتا ہے ڈسچارج ہونا، جس کو آپ کی زبان میں احتلام ہونا کہتے ہیں، اور دوسری شکل اس ڈسچارج کی
डिस्चार्ज की भी दो शक्लें होती हैं। एक शक्ल के इंसान को ख्वाब में कुछ ऐसा महसूस होता है और इंसान को डिस्चार्ज होता है, और दूसरी शक्ल उसकी होती है जो एक अल्लाह ताला ने मर्द व ख़वातीन के आपस के ताल्लुक़ के बाद रखा है, उसकी वजह से एक गुस्ल वाजिब होता है। तो एक और शक्ल जिसका ताल्लुक़ सिर्फ ख़वातीन के साथ है, और वो उनका वो मसला जो अल्लाह ने उनके नसीब में लिखा है कि हर माह के बाद उनके लिए जो 6-7 दिन के मखसूस अय्याम होते हैं, उसके बाद उन्होंने जो पाक होना है तो उसके लिए उनको गुस्ल करना है। बात समझ आ गई? औरत के लिए एक और वक्त भी आता है बच्चे की पैदाइश के बाद, उसके लिए एक वक्त पीरियड है, एक अय्याम है, मैक्सिमम वो 40 दिन का होता है। तो उसके बाद उसके लिए भी क्या है, गुस्ल होता है। तो ये गुस्ल के बाज़ मौके हैं कि जिन मौक़ों के ऊपर बालिग जो हो जाता है उनको, उसके लिए ये गुस्ल का मामला बड़ा अहम है और बड़ा ज़रूरी है। तो ये चीज़ें हम आपको अच्छी तरह समझाएंगे। शरअ में कोई शर्म नहीं है। अल्लाह ने कुरान में तहारत के बाद अहम मसाइल बड़े खुले लफ्ज़ों से समझाए। हदीस में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े खुले लफ्ज़ों से बताए। अम्मा आयशा ने मर्दों को मसले बताए हैं। समझ गए ना? तो इसमें हम इंशाअल्लाह आपकी तरबियत के लिए ये चीज़ें बड़ी वाज़ेह लफ्ज़ों से आपको बताएंगे। अब गुस्ल का तरीका, आप वाशरूम में जाएंगे, अपने शर्मगाहों को पहले ही धो लेंगे। आप शर्मगाहों को पहले ही धो लेंगे आप, और उसके बाद वुजू करना है ऐसे ही जैसे नमाज के लिए वजू किया जाता है, जैसे नमाज के लिए वजू किया जाता है। ओके, वजू कर लिया। वजू करने के बाद सुन्नत यह है कि अपने हाथों को गीला करके सर में फेरें। समझ गए ना? या ये भी है कि पानी के 3 डब्बे सर में डालें और अपने सर की जिल्द को गीला करें, और फिर पानी दाएं तरफ बहा लें, बाएं तरफ बहा लें, और पूरे जिस्म पर पानी बहा लें कि जिस्म का कोई हिस्सा खुश्क ना रह जाए। जिस्म का कोई हिस्सा खुश्क ना रह जाए। यही है बस गुस्ल के अंदर कि आपका अगर जिस्म सारा गीला हो गया है, कोई हिस्सा खुश्क नहीं रह गया, तो आपका गुस्ल हो चुका है। अब ऊपर कोई मजीद कोई थोड़ा सा खुशबू, शैम्पू और जनाब कोई थोड़ा टशन मशन आपने अपने करने हैं, तो ये आपकी अपनी एक्स्ट्रा ज़रूरियात है। समझ गए ना? शावर है, जैसे शावर में पहले पानी ले लिया सर पे, फिर उसको मसा कर लें। उसके बाद फिर शावर के नीचे थोड़ा राइट साइड पे ले लें, फिर लेफ्ट साइड पे, फिर पूरे जिस्म पे ले लें आप। समझ गए ना? तो ये सारा सिस्टम हो गया, आपका पूरा जिस्म धुल गया। उसके बाद साबुन वगैरह लगाना, शैम्पू वगैरह लगाना, ये एक्स्ट्रा चीज़ें हैं आपकी। तो बॉडी लोशन, ये पता नहीं, ये सारी चीज़ें जो भी बात की हैं, लेकिन आपका असल में क्या है कि गुस्ल हो चुका है आपका, मर्द का भी ख़वातीन का भी। गुस्ल का कोई फ़र्क नहीं है। यही है, ख़वातीन का एक मसला है कि उन्होंने अपने बाल बांधे होते हैं और जूड़े जे खींचे होते हैं, चुटियाँ बांधी होती हैं। उनके लिए अगर तो वो एक मखसूस ताल्लुक के बाद गुस्ल करने लगी है, तो फिर उसको चोटियाँ खोलने की ज़रूरत नहीं, वो चुटियाँ खोलने की ज़रूरत नहीं है। वो उसी तरह बंधी रहे और सर के बाल अच्छी तरह गीले करे और सर की जड़ को अच्छी तरह गीला कर ले वो, और फिर पानी बहा ले। और अगर महाना मसले के बाद गुस्ल करने लगी है, तो फिर उसको खोल कर करे। बस ये एक फ़र्क है, बाकी और कोई फ़र्क नहीं। उम्मीद है इंशाल्लाह आपको समझ आ गई होगी। तहारत के मसाइल में ये बड़ा अहम है। अगर किसी को कुछ समझ ना आई हो तो वो ग्रुप में अपना सवाल भेज के हमसे पूछ सकता है। एक भाई ने ये बात की कि वजू के बाद अपने पाँव धोना, तो पाँव धोना, अगर तो वजू के दौरान आपने अपने पाँव नहीं धोए, तो फिर वो गुस्ल के बाद अपने पाँव धो लें। या ऐसी जगह पर आपने गुस्ल किया जहाँ पानी के छींटे बाद में आपके पाँव वगैरह पर पड़े हैं, तो बाद में पाँव धो लें, कोई मसला नहीं है इंशाल्लाह। तो ये है वो तरीका सारा जो हमने आपके सामने बयान कर दिया।
اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ سب سے درخواست ہے کہ یار آپ نے نا میرے لیے دعا کرنی ہے کہ میرا